बोलता हुआ दरख्त और सच बोलने वाला बच्चा। एक खूबसूरत पहाड़ी गांव में हसन नाम का एक सच्चा और साफ दिल लड़का रहता था। हसन की सबसे बड़ी खूबी ये थी कि वो हर हाल में सच बोलता था, चाहे हकीकत कितनी ही मुश्किल क्यों ना हो। गांव से थोड़ा दूर एक पुराना, ऊंचा और घना दरख्त था। लोग उसे जादुई दरख्त कहते थे, क्योंकि उसके बारे में मशहूर था कि वो सिर्फ सच बोलने वालों से बात करता है। गांव के लोग डरते थे, मगर हसन को कभी खौफ महसूस नहीं हुआ। उसे यकीन था कि सच के साथ कभी नुकसान नहीं होता। दरख्त से पहली मुलाकात। एक दिन हसन लकड़ियां जमा करते हुए उस दरख्त के पास पहुंचा। उसने दरख्त के तने पर हाथ रखा ही था कि अचानक तने से रोशनी निकली और एक गहरी मगर नर्म आवाज आई। हसन, तुम सच बोलते हो, इसलिए मैं तुमसे बात कर सकता हूँ। हसन चौंक गया, मगर जल्द ही संभल गया। क्या वाकई आप बात कर सकते हैं? दरख्त ने कहा। हाँ, मगर मैं सिर्फ उनसे बात करता हूँ जिनका दिल साफ और जबान सच्ची हो। हसन खुश हो गया। दरख्त ने उसे बताया कि गांव पर जल्द ही मुश्किल वक्त आने वाला है और सिर्फ तुम ही उसको बचा सकते हो। गांव पर आने वाली आजमाइश। दरख्त ने बताया कि पहाड़ के पीछे एक बड़ा तूफान बन रहा है, जो गांव की खेती, घरों और जानवरों को तबाह कर सकता है। दरख्त बोला, अगर तुम गांव वालों को खबरदार करोगे तो वो तैयार हो जाएंगे। हसन फौरन गांव पहुंचा और सबको बताया कि तूफान आ रहा है, लेकिन अक्सर लोगों ने उसकी बात का मजाक उड़ाया। एक दरख्त ने तुमसे बात की? हा हा, ये कैसे मुमकिन है? हसन शायद कहानी बना रहा है। लेकिन हसन ने सच नहीं छोड़ा। वो बार बार समझाता रहा। आखिरकार गांव के बुजुर्ग ने कहा, हसन कभी झूठ नहीं बोलता। अगर वो कह रहा है तो जरूर सच है। गांव की नजात। गांव वालों ने फौरन तैयारी शुरू कर दी। घर मजबूत किए, जानवरों को महफूज जगह ले गए, खेतों के इर्द गिर्द हिफाजती बंद बांधे। 2 दिन बाद एक शदीद तूफान आया। बिजली, बारिश और आंधी, हर तरफ तबाही थी। लेकिन चूंकि गांव तैयार था, किसी का बाल भी बेकार ना हुआ। तूफान गुजरने के बाद सब लोग हसन के पास आए। बेटा, तुमने हमारा गांव बचा लिया। अगर तुम सच ना बोलते तो हम सब तबाह हो जाते। हसन ने मुस्कुराकर कहा, मैंने कुछ नहीं किया, ये तो सच की ताकत थी। दरख्त का इनाम। हसन वापस दरख्त के पास गया। दरख्त ने कहा, तुमने साबित कर दिया कि सच हमेशा जीतता है। दरख्त ने अपनी एक सुनहरी पत्ती झुकाकर हसन के हाथ में दे दी। वो पत्ती आम पत्ती नहीं थी। उससे गांव में खुशहाली, बरकत और अमन बढ़ गया। इस दिन के बाद दरख्त ने अपनी आवाज कभी किसी को नहीं सुनाई, सिर्फ हसन को, क्योंकि वो सच बोलने वाला बच्चा था। नेक दिल बादशाह और चोर का बदला हुआ दिल। एक जमाने की बात है। एक दूर दराज रियासत में एक नेक दिल और रहम करने वाला बादशाह रहता था। उसका दिल बहुत नर्म था। वो हमेशा अपने लोगों की मदद करता, उनकी बात सुनता और जुल्म बर्दाश्त नहीं करता था। लेकिन उसी रियासत में एक मशहूर चोर भी रहता था। उस चोर का नाम सालिम था। सालिम गरीब नहीं था, लेकिन चोरी करना उसकी आदत बन चुकी थी। रात के अंधेरे में वो घरों में दाखिल होता और कीमती चीजें ले जाता। एक रात का वाकया। एक रात सालिम बादशाह के महल में दाखिल होने की कोशिश कर रहा था कि मुहाफिजों ने उसे पकड़ लिया। अगले ही दिन उसे बादशाह के सामने पेश किया गया। सब दरबारी चीख रहे थे, बादशाह सलामत, इसे सख्त सजा दी जाए, ये रियासत में खौफ फैला रहा है। लेकिन नेक दिल बादशाह ने उसे गौर से देखा। तुम चोरी क्यों करते हो? क्या तुम भूखे हो? क्या तुम्हें किसी मदद की जरूरत है? सालिम हैरान हो गया। उसे पहली बार किसी ने गुस्से के बजाय नरमी से बात की थी। वो धीमी आवाज में बोला, नहीं बादशाह सलामत, मैं गलत हूं, मगर मुझे कभी सही रास्ता दिखाने वाला नहीं मिला। बादशाह की हैरान कुन पेशकश। बादशाह मुस्कुराया और बोला, अगर मैं तुम्हें एक मौका दूं, क्या तुम अपनी जिंदगी बदल लोगे? सालिम ने लरसती हुई आवाज में कहा, अगर आप एक मौका देंगे तो मैं अपनी जान तक कुर्बान कर सकता हूं। बादशाह ने ऐलान किया, मैं इसे सजा नहीं दूंगा। मैं इसे अपने बाग और खजाने की हिफाजत पर रखता हूं। ये आज से हमारा मुहाफिज होगा। सब हैरान रह गए, लेकिन बादशाह के हुक्म के आगे कोई बोल ना सका। दिल की तब्दीली।
وقت گزرتا گیا۔ سالم کو بادشاہ کی مہربانی اور اعتماد نے بدل دیا۔ وہ اب محنت سے اپنے کام کرتا، لوگوں کی مدد کرتا اور محل کے ہر فرد کا احترام کرتا۔ ایک دن بادشاہ نے اسے بلایا اور کہا، سالم، آج میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے تمہیں اس لیے معاف کیا تھا کیونکہ ہر انسان میں بھلائی ہوتی ہے، کوئی بھی برائی لے کر پیدا نہیں ہوتا۔ یہ بات سن کر سالم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے بادشاہ کے قدم چھو لیے۔ بادشاہ سلامت، آپ نے مجھے وہ بنایا جو میں آج ہوں، میں ہمیشہ آپ کا وفادار رہوں گا۔ کہانی کا انجام۔ چند سال بعد سالم ریاست کا سب سے ایماندار، بہادر اور ذمہ دار محافظ بن گیا۔ لوگ کہتے تھے، نیکی وہ طاقت ہے جو پتھر سے پتھر دل بھی پگھلا سکتی ہے۔ کہانی کا سبق۔ اگر آپ کسی کے ساتھ نرمی سے پیش آئیں تو اس کا دل بدل سکتا ہے۔ نیکی ہمیشہ نیکی کو جنم دیتی ہے۔ جادوئی بلی اور کھویا ہوا شہر، مکمل کہانی۔ ایک چھوٹے سے گاؤں میں ارہم نام کا ایک معصوم لڑکا رہتا تھا۔ ارہم بہت تجسس پسند تھا اور اکثر جنگل میں جا کر نئی چیزیں کھوجا کرتا تھا۔ ایک دن وہ جنگل کے بیچوں بیچ ایک بڑے پتھر پر بیٹھا ہوا تھا کہ اچانک اسے ہلکی سی میاؤں میاؤں کی آواز سنائی دی۔ ارہم نے قریب جا کر دیکھا تو ایک چمکدار آنکھوں والی بلی جھاڑیوں میں چھپی ہوئی تھی، لیکن یہ کوئی عام بلی نہیں تھی۔ جیسے ہی ارہم قریب ہوا، بلی نے صاف انساری آواز میں کہا، ڈرو نہیں، میں تمہاری مدد چاہتی ہوں۔ ارہم حیران رہ گیا، تم بول سکتی ہو؟ بلی مسکرائی، ہاں، کیونکہ میں جادوئی ہوں۔ میرا نام نیلا ہے اور میں ایک کھوئے ہوئے شہر سے آئی ہوں، ایسا شہر جہاں کبھی سحر و جادو ہوا کرتا تھا۔ ارہم کی دلچسپی بڑھ گئی، تو پھر وہ شہر اب کہاں ہے؟ نیلا نے آسمان کی طرف دیکھا۔ وہ شہر ایک بری طاقت نے غائب کر دیا۔ اس نے شہر پر ایسا منتر ڈالا کہ وہ دنیا کی نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ اسے دوبارہ واپس لانے کے لیے ایک نیک دل انسان کی ضرورت ہے۔ کہیں مجھے لگتا ہے وہ انسان تم ہی ہو۔ ارہم نے فوراً حامی بھر دی۔ سفر کا آغاز۔ نیلا بلی نے اپنی چمکتی ہوئی دم گھمائی اور ایک نیلی روشنی کا دائرہ بنایا۔ روشنی اتنی شدید تھی کہ ارہم کی آنکھیں بند ہو گئیں۔ جب اس نے دوبارہ آنکھیں کھولی تو وہ ایک لمبی سنہری سڑک پر کھڑا تھا۔ سڑک کے دونوں طرف عجیب و غریب درخت تھے جن کی شاخیں چمکتی تھیں جیسے ان پر ستارے لگے ہوں۔ نیلا نے کہا، یہ ہے جادوئی راستہ، اسے چلتے رہنا اور ہمت نہ ہارنا۔ چلتے چلتے پہلے چیلنج کا سامنا ہوا۔ ایک بڑا پتھر کا دیو راستہ روکے کھڑا تھا۔ دیو نے گرج کر کہا، جو سچ بولے گا وہی آگے جا سکے گا۔ اور ہم نے ہمت کر کے اپنی زندگی کی چھوٹی سے چھوٹی غلطیاں بھی سچ سچ بتا دیں۔ دیو مسکرایا، سچائی تمہاری طاقت ہے، آگے بڑھو، اور وہ خود ہی ایک طرف ہٹ گیا۔ سرگوشیوں کا پل۔ دوسری آزمائش ایک لمبا اونچا پل تھا جو قدم رکھتے ہی بولنے لگتا تھا۔ پل کہتا، دل میں ڈر ہے تو پیچھے مڑ جا، یہاں صرف بہادروں کی گزرگاہ ہے۔ ارہم کے پاؤں کانپ رہے تھے، مگر نیلا نے اس کا ہاتھ اپنی پھلکی سی پنجے پر رکھا۔ ڈرو نہیں، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ ارہم نے ہمت سے پہلا قدم رکھا، پل روشن ہو گیا، پھر دوسرا قدم، پھر تیسرا، آخرکار وہ پل پار کر گیا۔ کھوئے ہوئے شہر کی واپسی۔ آخرکار دونوں ایک بڑے سنہرے دروازے کے سامنے پہنچے۔ دروازے پر ایک جملہ لکھا تھا، صرف پاک دل ہی ہماری دنیا کو کھول سکتا ہے۔ اور ہم نے آگے بڑھ کر دروازے پر ہاتھ رکھا، دروازے میں روشنی بھر گئی اور زوردار آواز کے ساتھ وہ کھل گیا۔ دروازے کے پیچھے ایک حیرت انگیز شہر تھا، چمکتے ٹاور، روشنی والے پھوارے، اڑتی ہوئی کتابیں اور لوگ جو برسوں سے قید تھے خوشی سے آزاد ہو کر باہر آئے۔ نیلا بلی بہت خوش ہوئی۔ ارہم، تم نے وہ کر دکھایا جس کی امید کسی کو نہ تھی، تم نے ہمارے شہر کو واپس زندگی دے دی۔ شہر والوں نے ارہم کو شہر کا محافظ کا تخمہ دیا اور اسے ایک چھوٹا سا نیلا کرسٹل میں تحفے میں دیا جو ہمیشہ اس کی حفاظت کرتا۔ نیلا نے مسکراتے ہوئے کہا، جب بھی تمہیں میری ضرورت ہو یہ کرسٹل مجھے بلا لے گا۔ کہانی کا سبق۔ سچائی، ہمت اور نیکی ہمیشہ اندھیرے کو شکست دیتی ہے۔ جو دوسروں کے لیے بھلائی کرے وہ خود جادو بن جاتا ہے۔